अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 22 सितंबर 2025 है। हम बात करेंगे 3 अहम तरीन अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले तो ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की आईनी दरख्वास्तों के ऊपर पेशरफ्त क्या हुई है, और दूसरा उसके अलावा हम ये बात करेंगे कि इमरान खान के तोशा खाना 2 मुकदमे में अब आखिरी मरहलों में क्या होना बाकी रह गया है, और इमरान खान के एक मुकदमे में सजा से पहले दूसरे मुकदमे में रिलीफ क्यों नहीं दिया जा सकता। और तीसरा हम बात करेंगे वादी तीरा जो कि डिस्ट्रिक्ट खैबर में मौजूद है, उस इलाके में होने वाले एक वाक़ये की जो अफसोसनाक वाक़या है, जिसमें शहरियों की जानें जो है वो गई, लेकिन उस पर सिक्योरिटी ज़राए के दावे जो है वो कुछ और हैं। मुकम्मल जो अहवाल है वो हम आपके सामने रखेंगे, फैसला आप खुद कर सकते हैं क्या दुरुस्त है क्या गलत। सबसे पहले वसीम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वैसे आपकी इजाज़त हो तो एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है वादी तीरा का, जिस तरह के विजुअल सामने आ रही हैं, ख़वातीन हैं, छोटे बच्चे हैं, और जो इतलात आ रही हैं कि मुबैना तौर पर जेट तैयारों से वहाँ पर बमबारी की गई, और उसके नतीजे में जो इतलात सामने आ रही हैं वो इंतहाई खौफनाक हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और उनके तर्जमान आज तक आकर नेशनल मीडिया पे ये ढिंढोरा पीटते रहे कि किधर है ऑपरेशन, ऑपरेशन तो कहीं हो ही नहीं रहा। तो अगर ऑपरेशन नहीं हो रहा तो फिर इस कौम को बताया जाए कि आज पाकिस्तान के एक सूबे खैबर पख्तूनख्वा पर और खैबर पख्तूनख्वा के सूबे के एक ऐसे इलाके पर जहाँ से अरसा दराज से ऑपरेशन जारी है, और वादी खैबर और उसका इलाका वादी तीरा, तो कितना अनफॉर्चुनेट है। यानी ये फिर अगर आप ऑपरेशन नहीं कर रहे तो आप वाक़या हुआ क्या? अच्छा वैसे आज के वाक़ये पे आने से कबल पिछले कोई 6 माह में ये एक मामूल बन गया है कि मार्टर बम घरों पे गिरेगा, मामूल बन गया है कि किसी जगह दहशतगर्दों की निशानदेही पर जो है वो एक्शन लिया जाएगा, तो वहाँ पर जो कोलैटरल डैमेज का शिकार शहरी होते हैं उन पर अफसोस करने के बजाय उसको रीजनिंग के तौर पर पेश किया जाता और कहता है ये तो इनको ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। इस वजह से आप थोड़ा अफसोस का इजहार करते हैं, आप अपने शहरियों के अंदर क्या सोच छोड़े। तीरा के इलाके में अब पिछले जितने भी साल से 20, 30, 40 सालों से केपी के अंदर जो बदअमनी है उसमें वादी तीरा मुकम्मल जद पे रहती है, उसकी कोई जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऐसी है, लेकिन वहाँ के शहरियों को इस तरह से उनके जो है वो मौत पर, उनकी अमवात पर तोजीहात पेश करने के बजाय मुझे लगता है जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर कर अगर वहाँ के लोगों को एतमाद में ले लिया जाए तो मामलात इस तरह ख़राब नहीं होंगे। और वहाँ के जो अवाम है, आज उन्होंने एहतजाज भी अपना रिकॉर्ड करवाया, क्योंकि जिस तरह के विजुअल सामने आए हैं वो वाकई ही दिल दहला देने वाले हैं। मगर और सिर्फ आज नहीं मरियम, सिर्फ आज नहीं, आप देखिए आपको याद होगा कि आज से 1-1.5 महीना या 2 महीने कबल एक वीडियो सामने आती है और जिसमें पता ये चलता है कि जनाब जो वादी तीरा है वहाँ पर फोर्सेस की जो फायरिंग है उसके नतीजे में वहाँ के शहरी जो हैं वो हलाक हुए थे। वीडियोस भी सामने आती हैं, शहीद हुए थे वो, क्योंकि वो एहतजाज कर रहे थे और वो कह रहे थे कि हमारे इलाके में ये ना करें। तो वो जो विजुअल सामने आए थे वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे। उसके बाद आज फिर ये उसमें क्या हुआ था, उसकी बुनियाद थी एक मार्टर गोला एक घर में जाके लगा, एक मासूम बच्ची की उसमें शहादत हुई। मुतासरीन ने वहाँ पर क्या किया, एहतजाज किया, एहतजाजी मुजाहिरीन पर गोलियां चलाई गई। विजुअल सामने आए, लेकिन हमारे सिक्योरिटी ज़राए ने यह दावा किया कि कोई खारजी पहाड़ों पे बैठे थे, उनकी फायरिंग से ये सब कुछ हुआ। उसके बाद क्या हुआ, एक अमन मुआहदा सामने आया था। उस अमन मुआहदे में हमारी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट से अफवाज पाकिस्तान से वहाँ नुमाइंदे शरीक थे। बाकायदा वहाँ पे जिरगा हुआ था जिसके अंदर तमाम तर जो स्टेक होल्डर्स थे उनको बिठाया गया, फौज बैठी, वहाँ के लोगों को एतमाद नहीं, उसकी क्विकली अपडेट में दे के फिर आज के वाक़े की तरफ आता हूँ। उसमें हुआ ये था कि अभी 5 दिन पहले जो वो तब सूरत हाल बनी थी, 5 दिन पहले ही जो KPK की गवर्नमेंट है उसने मुतासरीन में 50 लाख रुपए की रकम तकसीम की है उसी मामले के ऊपर। और उस वक्त क्या हुआ था कि जब एहतजाज किया जा रहा था, फायरिंग हुई थी, तो उसके बाद ब्रिगेडियर कासिम जो हैं वो उस जरगे में मौजूद थे। और अब जब इमदादी रकम दी गई तो इसमें ब्रिगेडियर आसिफ तशरीफ़ लाए हुए थे। आज एक मरतबा फिर वहाँ पर यह वाक़या हुआ। अब वहाँ के मकामी जो सहाफ़ी हैं वो रिपोर्ट क्या कर रहे हैं वो हम नाज़रीन के सामने रख देते हैं। आज सुबह एक अफसोसनाक खबर सामने आई जिसमें पता ये चला कि खैबर की वादी तीरा में दहशतगर्दों के ठिकानों पर जेट तैयारों की बमबारी के दौरान कई बम मकामी आबादी पर गिरे।
جس کے بعد مقامی شہریوں کے 5 مکانات تباہ ہوئے اور ملبے سے 20 لاشیں جو ہے وہ نکالی جا چکی ہیں۔ شہید ہونے والوں میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ جب یہ خبر سامنے آئی آواز اٹھی کہ ایک مرتبہ پھر معصوم لوگ آپریشن کی زد میں شہید ہو رہے ہیں، جنہیں ہم بڑی آسانی سے کولیٹرل ڈیمیج کہہ کے آگے نکل جاتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی عوام کا خون تو اتنا سستا ہے، تو وہاں پر پھر سیکیورٹی ذرائع کا موقف یہ سامنے آتا ہے۔ ان کا دعویٰ یہ کیا جاتا ہے کہ وادی تیرا متر درہ میں خارج کی جانب سے گھر میں بڑی تعداد میں چھپایا گیا بارودی مواد پھٹنے کی اطلاع ہے۔ بارودی مواد پھٹنے سے کچھ مکان منہدم ہو گئے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق خوارج کے مکان کے گرد و نواح میں عام لوگوں کے مکانات بھی تھے جو اس دھماکے کے بعد تباہ ہوئے ہیں۔ یعنی یہ ایک اسٹیبلش کیا گیا ہے کہ ایک دہشت گرد تھا جو مقامی آبادی میں چھپا ہوا تھا، اس کے گھر میں بارودی مواد تھا اور اس بارودی مواد کے نتیجے میں جو عام شہری ہیں ان کے گھر بھی منہدم ہوئے ہیں۔ لہٰذا یہ جو 20 جانیں گئی ہیں اس پہ تو کیا، ہاں جی، کیونکہ اس میں جو خارجی تھے ان کو مارا گیا تو پھر اپنے شہریوں کا ساتھ مر جانا بھی جو ہے وہ ملک کی خدمت ہی ہے۔ یہ ایک عجیب جو ہے نا وہ انسینسٹیو قسم کا ٹرینڈ ہے کہ آپ اپنے شہریوں کو کی اموات کے اوپر افسوس کا اظہار تک نہیں کرتے، مگر بہرحال یہ سلسلہ وسیم جب تک کوئی سیریسلی لے گا نہیں۔ عمران خان کا مسلسل دعویٰ ہے کیونکہ وہ ظاہری بات ہے خیبر پختونخوا یہ میں اب سوال ایک اور حکومت ہوتا ہے نا، اس وقت سوال کس سے ہونا چاہیے؟ عمران خان کے نام پر مینڈیٹ ملا پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں، لوگوں نے مینڈیٹ دیا، وہ شخص اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے آج بھی آپریشن کی مذمت کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے۔ آج بھی علیمہ خان کا سٹیٹمنٹ ہے عمران خان سے ملاقات کے بعد، اور کہا گیا ہے کہ جی عمران خان کافی رنجیدہ تھے یہ سن کر، اور انہوں نے بیرسٹر صاحب علی امین گنڈاپور اور دیگر کو بڑا سخت سٹیٹمنٹ دیا۔ لیکن کے پی کے وزیر اعلیٰ ہوں، ان کے ترجمان ہوں، وہ مین اسٹریم میڈیا پر آ کے کہتے ہیں کوئی آپریشن نہیں ہوا۔ تو آج جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کا سب سے بڑا سوال اور سب سے بڑا ذمہ دار خیبر پختونخوا کی حکومت، ان کے وزیر اعلیٰ اور تمام وزراء، تمام جو وہاں کی صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں۔ کیونکہ اب میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ ویژول سامنے آ رہے ہیں، وہاں کے کچھ وزیر ہیں صوبائی، وہاں کے کچھ رکن اسمبلی ہیں، وہ بڑی سخت تقاریر کر رہے ہیں، اور آخر میں یہ تھا کہ اب انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم قلعہ بالا حصار پشاور جو ہے وہاں پر دھرنے کا اعلان کرتے ہیں، اب وہاں پر وہ روانہ ہو چکے ہیں۔ اگر اس موقع پر بھی اپنی حکومت کے خلاف اپنے ہی صوبے کے کیپٹل کے اندر کسی ایک جگہ پر وہ دھرنا دیں گے، جی ہاں، اور وہ اس وقت اپنے ہی اقدامات کے خلاف، وہ قلعہ بالا حصار کیا ہے، وہ تو وہاں پر ملٹری انسٹالیشن ہے نا، وہاں پر آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ کا ایک موقف ہے، لیکن پھر آپ کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے یا آپ کی حکومت کی جانب سے آفیشیل یہ موقف آنا چاہیے کہ ہم حمایت نہیں کرتے، ہماری مرضی کے بغیر یہاں آپریشن ہو رہا ہے، اور پھر آپ کو حکومت رکھنے کا جواز بھی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی کوئی ایم پی اے، کے پی کے کا کوئی ایم این اے یا وہاں کا کوئی صوبائی وزیر صرف گفتن نشستن برخاستن کرتا ہے، بڑے بڑے سٹیٹمنٹ دیتا ہے، حکومت سے خود کو الگ نہیں کرتا، تو پھر بھی وہ اس میں مکمل سہولت کار ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ آپ کی چند جو ہے وہ اس قسم کے کاسمیٹک جو میئرز ہیں وہ عوام کی آنکھوں میں اب دھول نہیں جھونک سکتے، عوام کو پتہ ہے وہ کیا سہ رہے ہیں، اور روزانہ کے حساب سے اس طرح کے ویژول سامنے آنا، لاشیں دفنانا ان لوگوں کے لیے کس قسم کا جو ہے وہ یہ دردناک مرحلہ ہے، آپ خود امیجن کر سکتے ہیں۔ ویسے ہم اگلے ٹاپک کی جانب بڑھتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایک اپڈیٹ آئی آج صبح، اور وہ یہ تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے جو 5 آئینی درخواستیں ہیں ان کو اب تک نمبر نہیں لگایا گیا۔ 3 مراحل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ درخواست آتی ہے، اگر لگتا ہے رجسٹرار آفس کو بالکل درست ہے، اس کو نمبر الاٹ کیا جاتا ہے، دین وہ ججز کمیٹی میں جاتی ہے۔ اب جو نیا قواعد ہیں 26ویں ترمیم کے بعد یا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت، اور پھر ججز کمیٹی یہ طے کرتی ہے کہ مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر ہونا ہے، نہیں ہونا، کب ہونا ہے۔ دوسری صورت میں دوسرے مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر درخواست پر کوئی اعتراض ہے، درخواست کے اندر جو درخواست گزار ہے وہ جس شک کو جو ہے وہ انووک کر رہا ہے، رجسٹرار آفس اس کی چھان بین کرتا ہے، ان کو لگتا ہے نہیں ہے، اگر کوئی قواعد پورے نہیں ہیں، عمومی درخواستوں میں واپس کی جاتی ہے، لیکن کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز میں آئینی درخواستوں میں یہ ہوتا ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے، اس کے اندر یہ اجزاء جو ہے وہ پورے نہیں ہیں، تو وہ درخواست کے اوپر اعتراضات عائد کرتے ہیں، اور تھرو این آفس آرڈر وہ اعتراضات واپس ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جو درخواست واپس ہو جاتی ہے، درخواست واپس ہو جاتی ہے، اور درخواست گزار جو ہوتا ہے اس کے پاس پھر یہ آپشن ہوتا ہے کہ وہ چیمبر اپیل دائر کرتا ہے۔ چیمبر میں بیٹھ کر جج یہ طے کرتا ہے کہ کیا کسی جو رجسٹرار آفس نے اعتراضات عائد کیے ہیں وہ درست ہیں یا نہیں، اگر وہ درست لگے تو مینٹینیبل، آپ نے پروسیس بتا دیا، خارج ہو جاتے ہیں۔ آپ نے پروسیس بتا دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی درخواستوں کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہی پروسیس بتانے کی وجہ یہ ہے نا، پروسیس تو آپ کو پتا ہے، لوگوں کو تو نہیں پتا، تو پروسیس بتانے کی وجہ یہ ہے
کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی جو 5 درخواستیں ان کو نمبر نہیں لگایا گیا تھا، جو آئینی درخواستیں آرٹیکل 184(3) کی. آٹومیٹکلی یہ سوال اٹھتا ہے کہ جب نمبر نہیں لگایا گیا تو کیا درخواستوں کے اوپر کوئی اعتراض ہے؟ کیونکہ جس دن ججز 19 سپٹمبر کو یہ درخواستیں جمع کروانے آئے تھے تو جسٹس بابر ستار سے ہم نے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا تھا سر ان پہ اعتراض لگے گا کیونکہ 184(3) کی درخواستیں ہیں اور اس وقت ہمیں پتہ ہے ماحول بھی کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی نہیں، اگر اعتراض لگا ہم 500 میٹر کی دوری پہ دور کرنے کے لیے اعتراض واپس آ جائیں گے. تو اب چونکہ درخواستوں پر نمبر نہیں لگا تھا تو خبر یہ سامنے آئی، کچھ ذریعوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اعتراضات لگ چکے ہیں. اور جب وہ اعتراضات بتائے گئے تو اعتراضات کیا تھے؟ 4 اعتراضات تھے. ان میں نمبر 1 یہ تھا کہ آرٹیکل 184(3) کی جو ہے وہ غیر معمولی جورسڈکشن کیسے انووک کی گئی. پھر اعتراض تھا کہ پرسنل گریونس کو آرٹیکل 184(3) یعنی مفاد عامہ یا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی نہیں قرار دیا جا سکتا. پھر تیسرا اعتراض یہ تھا کہ جو 184(3) کے اجزاء ہے وہ پورے نہیں ہیں. اور چوتھا اعتراض یہ تھا کہ پارٹیز کو پراپرلی آپ نے نہیں بتایا کہ ان کو کیوں آپ نے فریق بنایا ہے. تو ان تمام یہ عمومی اعتراضات ہیں. جو عمومی اعتراضات آج مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کے فیصلے پر عمل درآمد کا جو کمیٹی کا 26ویں ترمیم کے لیے بینچ بنانے کا آرڈر تھا 31 اکتوبر 2024 ہاں فل کورٹ بنانے کی جو ان کی درخواست تھی اس کو بھی واپس کیا گیا. 19 سپٹمبر کو درخواست آج سامنے آئی. سیم درخواست جو ہے وہ اعتراضات تھے. پھر ہمارے کچھ صحافی جو ہے وہ سینئرز ہیں انہوں نے کیونکہ وہ زیادہ قریب ہیں سپریم کورٹ نہیں مجھے یہاں پہ ایک سوال کا جواب دیجیے. اعتراضات لگے اور عمومی طور پر ایسا ہوتا ہے جیسے مصطفیٰ نواز کھوکھر کی درخواست پہ بھی ہوا. آئینی درخواست تھی، رجسٹرار آفس نے اعتراضات لگائے، درخواست واپس کر دی اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جو اسسٹنٹ رجسٹرار ہیں وہ لکھ رہے ہیں کہ مجھے رجسٹرار کی ڈائریکشنز ہیں کہ اعتراضات کے بعد آپ کی درخواست واپس کی جاتی ہے. ججز کی درخواست واپس کی گئی ہے. ججز کی درخواست پر ابھی واپس کرنے کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا. کون کرے گا یہ حتمی فیصلہ؟ حتمی فیصلہ کرنے کی ویسے تو کمپیٹنٹ اتھارٹی رجسٹرار ہے اور رجسٹرار کو یہ پاورز تفویض کرتے ہیں چیف جسٹس، کیونکہ چیف جسٹس کا اختیار ہے اور رجسٹرار آفس ان کے ایڈمنسٹریٹو اختیارات کے تحت چلتا ہے. تو عمومی طور پر اعتراضات عائد کرنے کا مطلب درخواست واپس کرنا ہی ہوتا ہے. لیکن یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے یا یہ ذرائع سے کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ جو کیونکہ یہ آئینی درخواستیں ہیں، کیونکہ یہ آئینی بینچ کی ڈومین ہے تو ہو سکتا ہے کہ آئینی بینچ اس معاملے کو دیکھے. لیکن براہ راست اگر آئینی بینچ نے اس معاملے کو دیکھنا پھر تو ان کے فکسیشن کی طرف معاملہ جانا چاہیے نا، پھر تو یہ اعتراضات سامنے بھی نہیں آنے چاہیے تھے. تو اب یہ 2 چیزیں ہیں جن کے بارے میں کنفیوژن ہے. نہیں یہ جو کنفیوژن ہے یہ کیوں ہے؟ کوئی رولز ہوں گے نا. یا تو ہر درخواست جو ہے وہ چیف جسٹس کے پاس یا آئینی بینچ کی کمیٹی کے پاس جائے گی یا پھر ہر درخواست نہیں جائے گی. کرائٹیریا ایک ہونا چاہیے. کرائٹیریا ایک بالکل ہونا چاہیے اور کرائٹیریا ایک ہے بھی. رولز ہیں کوئی رولز کے آئینی بینچ کے ایک طریقہ کار ہے، ایک پریسیڈنٹ ہے. آئینی بینچ کے رولز نہیں ہے لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے اندر درج ہے کہ اگر آئینی بینچ کے رولز نہیں ہوں گے تو آئینی بینچ جو سپریم کورٹ کے سٹینڈرڈ رولز ہیں جن میں ابھی حالیہ ترمیم کی گئی انہی کو اڈاپٹ کر سکتا ہے. میں کا لیفٹ سے شل کا لفظ لیکن نہیں کیا گیا نا ابھی تک. نہیں کیا گیا ایک اور سوال ہے وہ کس طریقہ کار کے تحت پھر چل رہا ہے یہ سوال ہے. کوئی طریقہ کار نہیں ابھی تک آئینی بینچ کا کوئی طریقہ کار ہے ہی نہیں. تو اگر وہ کسی طریقہ کار کے تحت نہیں چل رہے ہیں تو یہ بھی پھر جو یہ درخواستیں ہیں ان پر بھی کوئی طریقہ نہیں ہے. ان پر پھر وہ کوئی بھی کورس اڈاپٹ کر سکتے ہیں. یعنی ہائی پروفائل کیس تھا. میں آسان کر دیتا ہوں. ہائی پروفائل کیس تھا، درخواست خبر چلی، خبر امپیکٹ اس کا اچھا خاصا آیا. کچھ اطلاعات ہیں کہ سپریم کورٹ میں دوڑیں بھی لگیں اور اس کے بعد درخواست واپس فی الحال نہیں کی گئی. اگر کر بھی دی گئی ہے تو اس کا کوئی مصدقہ دستاویز جو ہوتی ہے، کوئی ڈاکومنٹ جو ہوتا ہے جو ویسے تو ایڈوکیٹ اور ریکارڈ یا درخواست گزاروں کو خود ہی بھیج دیا جاتا ہے. اب یہاں پر درخواست گزار جو ہیں وہ جج خود ہیں، ان کے وکیل کوئی نہیں ہے، تو ان کو بھیجا گیا ہو یا پھر ہمارے پاس ایسی کوئی دستاویز ہمارے پاس ابھی تک نہیں ہے. لیکن اعتراضات لگنا عمومی ایک طریقہ کار ہے کہ درخواست واپس ہو جاتی تھی، یہاں پر نہیں ہوئی. تو یہ جو سوچ بچار کی جا رہی ہے جسٹس سرفراز ڈوگر کو بچانے کی کوئی طریقہ کار ہے؟ دیکھیں جسٹس سرفراز ڈوگر کے بارے میں چیف جسٹس جناب یحییٰ خان بڑے کلیئرلی کہتے ہیں کہ میں تو خلاف تھا سینیورٹی کے، میں تو پہلے دن سے اس کے خلاف تھا اور اب کوئی آئے مجھ سے ٹرانسفر کر کے دکھائے. اب حکومت آئے ذرا مجھ سے ٹرانسفر لینے کے لیے. لیکن وہیں پر تو تھوڑا دل گردہ بڑا کریں. دیکھیں رجسٹرار آفس تو انہی کا ہی ہے نا. رجسٹرار آفس تو انہی کے ایڈمنسٹریٹو پاورز کو استعمال کرتا ہے نا. رجسٹرار آفس کو تو ساری پاورز آپ نے ہی تفویض کر رکھی ہیں. تو جب درخواست آئی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر کی تقرری میں مسئلہ ہے، ججز بھی آپ سے یہی پوچھنے آئے ہیں آپ ہمیں بتا دیں ہم کام جاری رکھیں جی جناب یا ہم چھوڑ کے چلے جائیں، ہم سسٹم میں رہیں کہ ہم سسٹم کو چھوڑ دیں، کام کرنے دینا ہے. انہوں نے ہمیں اپنی ایڈمنسٹریٹو پاورز کو بادشاہ کی طرح استعمال کرتے ہوئے روک دینا ہے. تو درخواست پر جواب دیتے ہوئے آپ کو تو چاہیے تھا آپ مقدمے کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کے لیے ریلیونٹ کمیٹی کو بھجوا دیتے. اعتراضات والا معاملہ ہی کیوں اٹھا؟ اعتراضات آپ نے لگائے،
प्रोसीजर के तहत दरख्वास्त वापस नहीं की बकौल आपके, तो इसका मतलब है कि आपने इन बिटवीन रख दिया कि अगर वापस करेंगे तो वो दोबारा से आ जाएंगे, एतराज़ात के खिलाफ चैम्बर अपील फाइल करेंगे, एतराज़ात दूर करेंगे, और अगर फिक्स की तो भी वो पांचों जजेस खुद आएंगे, वो आके खुद आके दलाइल देंगे। तो वो दोनों चीज़ें जो है मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम जो है और उसकी एक ज़ैली शाख है इस वक्त, अदलिया कोई आज़ाद इदारा सुप्रीम कोर्ट का भी हुआ करती थी, वो दोनों सूरत हाल जो है उसका सामना करने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा के बाल सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह के रजिस्ट्रार के पास जा रही है, कमेटी के पास जा रही है, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी क्या है, करना क्या है, हाथ पांव फूले हुए हैं, समझ किसी को कुछ नहीं आ रही, और इल्तवा में मामला रखा बिल्कुल ऐसे ही। और वसीम, जब 19 सितंबर को ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई थी, मैंने उस दिन भी बात की थी, आप यहाँ मौजूद नहीं थे, वाकई ही में जो सूरत हाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बुखलाहट थी ना, मतलब मैं आपको विजुअल्स बताऊं, मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल एंट्री पे ऐसे जजेस बैठे हैं, वकील आ रहा है, सिक्योरिटी ऑफिसर कोई आ रहा है, कोई मुंशी किसी वकील का आ रहा है, कोई भी बंदा एंटर हो रहा है, आते ही उसको यूं आंखें खुल जाती हैं कि जज बैठे हैं, जज खुद आ गए। ये तो वकील थे ना जो बराह रास्त इसमें कहीं ना कहीं फरीक नहीं थे। सरफराज डोगर साहब की क्या हालत होगी, जनाब याया खान साहब की, जनाब अमीनुद्दीन खान साहब की, उनकी क्या हालत होगी। वैसे मैंने चेक करने की उस वक्त भी कोशिश की थी कि सुप्रीम कोर्ट में क्या है, जवाब मिला सकूत है। वो अब वो बाज़-औक़ात इंसान को कोई ऐसी एक खबर सुनाई देती है, आप बहुत टाइम ना शॉक रहते हो, उसके बाद आप प्रोसेस करते हो, डिनायल में जाते हो, फिर प्रोसेशन होती है। तो अब ये वो डिनायल के बाद वाली प्रोसेशन चल रही है, हलचल सुप्रीम कोर्ट में। तो बहरहाल कल का दिन भी इस तनाजुर में अहम होगा, क्या करते हैं ये हम देखेंगे। तीसरी अपडेट की जानिब आते हैं। इमरान खान का तोशा खाना 2, जो कि बेसिकली तोशा खाना ही का तीसरा मुकदमा है, 3 बनता है। 3 जो हम बार बार कहते हैं, उसकी एक वजह यह है कि सबसे पहले स्पीकर ने रेफरेंस भेजा इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को मियाँ वाली की नशिस्त से नाअहल किया, फौजदारी मामले के लिए हुमायूं दिलावर साहब की अदालत में भेज दिया। वहाँ से फैसला आया, इमरान खान साहब अरेस्ट हुए। पहला फैसला वो, दूसरा फैसला फिर तोशा खाना के एक और तहफ़ का बनाया गया। अब ये तीसरा तोशा खाना के तहफ़ का मामला है। तहफ़ क्या थे, इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम क्या है? इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम जो है वो ये है कि उन्होंने एक बुल्गरी सेट था, ज्वेलरी सेट, जो कि उनको सऊदी अरब से गिफ्ट मिला था, उसकी मालियत 7 करोड़ रुपए थी। इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने एक पर्सनल जो है वो एक शख्स को अपनी ज़ाती हैसियत में बुलाकर उससे कीमत लगवाई सेट की। तो वो कीमत लगवाई उन्होंने तकरीबन 79 लाख, और 79 नहीं बल्कि 59 लाख जो है उसकी कीमत लगवाई, और अदायगी जो है वो 29 लाख रुपए की। और अब इसके ऊपर जो गवाहान हैं वो 20 पेश किए गए हैं, उनमें से 18 पर जिरा मुकम्मल हो गई है। 2 आखिरी गवाहान की आज प्रोसिक्यूशन इस्तगासा ने जो है वो जिरा की है। अब इमरान खान के वकला 24 सितंबर को, गवाहान भी इसमें फौज से ताल्लुक रखते हैं, कुछ रखते हैं। इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी जो है वो पिछली समात पर पेश हुए थे, और उन्होंने पेश होकर बताया कि वो इमरान खान के साथ विजिट पर भी थे। उन्होंने बताया कि इमरान खान को बिल्कुल और उनमें से कोई एक ऐसा गवाह भी है बकौल सलमान सफदर के, उसने कमरा अदालत में आके कह दिया कि मुझ पे तो बड़ी दबाव है। बिल्कुल ऐसा ही है, और ये पिछली समात पर हुआ था। और इमरान खान ने आज अलीमा खानम से बात करते हुए जो उन्होंने गुफ्तगू इमरान खान की बताई, उसमें ये भी कहा है कि जब मेरे खिलाफ एक झूठा गवाह सामने आ गया था, तो झूठा गवाह सामने आने के बाद ये मुकदमा खत्म ही हो जाना चाहिए था, लेकिन ये किस्सा मुख्तसर इसका ये है कि अब जो एक और आखिरी मुकदमा इमरान खान के ऊपर इस वक्त जिसकी समाअत जारी है, ट्रायल जारी है, वो था रावलपिंडी का 9 मई का GHQ हमला केस, थाना आर ए बाज़ार में FIR दर्ज है। उसमें भी ट्रायल अभी जारी था, वो भी अडियाला जेल में होती है। अच्छा, वो बड़ा दिलचस्प है, GHQ हमला केस की बात कर रहे हैं आप। फ्राइडे को पता है क्या हुआ? जुम्मे को वो जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन पंजाब हुकूमत ने ख़त्म कर दिया। उसके बाद वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में चलने लगा। वहाँ के जो लोग किस्से सुना रहे हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं स्क्रीन लगी, इमरान खान ने उसमें जो है वो वीडियो लिंक से आना था। एक मरतबा जज साहब ने तलब किया तो बताया गया जी इमरान खान साहब अभी नहीं आए। दूसरी मरतबा पूछा, कुछ देर बाद तो उन्होंने कहा इमरान खान साहब तैयार हो रहे हैं। तीसरी मरतबा में इमरान खान आए हैं जेल वीडियो लिंक के ज़रिए, और आकर उन्होंने अपने वकला को और जज साहब को कहा कि ये जो ट्रायल है ना ये ओपन होना चाहिए, तो मैं ये वीडियो लिंक के ज़रिए नहीं आ रहा, मैं इस कार्रवाई का बाइकआउट करता हूँ। खुद भी चले गए, अपने वकला को भी कहा कि अदालत से जाओ, उनके वकला भी चले गए, खुद भी फिर चले गए। उन्होंने उस ट्रायल को चैलेंज किया, वो चैलेंज की दरख्वास्त मुस्तरद हुई, और अब दोबारा कल उसकी समाअत रखी गई है। वो भी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में। इमरान खान साहब तो कर चुके हैं बाइकआउट, अब उसका मामला आगे कैसे बढ़ाना है। किस्सा मुख्तसर ये मैं कहना ये चाह रहा था कि ये तोशा खाना 3 के ट्रायल
बहुत जल्द 1-1.5 हफ्ते में कंक्लूड होने वाला है। 18 गवाहों पे उनकी गवाहियाँ और जरा मुकम्मल हो चुकी हैं। आखिरी 2 गवाह उन्होंने अपनी गवाही दे दी है, इस्तगासा ने अपना केस मुकम्मल कर लिया है। वकील सफाई जो हैं वो कल या परसों समाअत रखी गई, परसों समाअत रखी गई है। तो परसों जाकर वो क्या करेंगे, वो जाकर जिरा करेंगे और उसके बाद 342 का स्टेटमेंट आता है गवाहों के बयान के बाद, जो अपना स्टेटमेंट होता है। हाँ, 342 के स्टेटमेंट के बाद फिर मेरे ख्याल में जजमेंट रिजर्व हो जाती है। मैं दुरुस्त कह रहा हूँ जी, 342 के स्टेटमेंट के बाद जजमेंट रिजर्व हो जाती है। चलें 1-1.5 हफ्ता यहाँ से सज़ा सुना दी जाएगी और उसी के बाद फिर 190 मिलियन पाउंड जो कि अलकादर ट्रस्ट केस है उसका मुकदमा जो है वो रख दिया गया है। उसकी अपील जो है सज़ा मुअत्तली की वो जस्टिस डोगर ने वो जनवरी में फ़ाइल हुई और फिर सारा किस्सा चलता आया और उन्होंने फाइनली 25 की तारीख दी है। 25 को तो ये डिसाइड नहीं होना और शायद नैब वक्त मांग ले या मामलात आगे बढ़े। जब तक इमरान खान को तोशाखाना 3 में सज़ा नहीं हो जाती, फैसला नहीं सुनाएंगे जज साहब, सज़ा सुनाएंगे, तो उसके बाद फिर यहाँ से भी मुमकिन तौर पर रिलीफ मिल सकता है। और मीनवाइल उनके फिर एक्स अकाउंट से भी मसला है। आखिर में एक अपडेट देती चलूँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तकरीबन 4 महीनों के बाद 7 मई 2025 से आज हम 22 सितंबर 2025 को बात कर रहे हैं, सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल का तफसीली फैसला जारी किया है। और आईनी बेंच का पहला तफसीली फैसला, ये आपके चेहरे पे जो खुशी है ना ये मैं देख पा रहा हूँ कि आईनी बेंच का पहला तफसीली फैसला गुज़श्ता 1 साल में जारी हुआ है और मरीम नवाज़ खान साहिबा के चेहरे पर आप खुशी देख सकते हैं। बिल्कुल, अब देखें जिस मकसद के लिए बनाया गया था बेंच, वो 1 साल बाद अगर अपना मकसद पूरा करेगा तो खुशी तो दीदनी होगी। मगर बहरहाल उस जो 68 पेजेस का जजमेंट है उस पर क्या है, ये एक मुफस्सिल जो है वो मामला होगा, आपके सामने फिर रखेंगे। फिलवक्त मुझे और वसीम मलिक को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा।